अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे हाबील और काबील के बारे में। हाबील और काबील हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत अम्मा हवा के हकीकी बेटे थे, लेकिन खुदा की कुदरत के दोनों भाइयों के मिजाज, आदात और अतवार में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। बड़ा भाई काबील मजाजन गुस्से का तेज़, बज़ुबान और फितरतन बुराई की जानिब राग़िब था। हसद, बुग़्ज़, सरकशी, तकब्बुर और इंतकाम का जज्बा उसकी सरसश्त में शामिल था और उसका जरिया मुआशी खेती बाड़ी था। जबकि छोटा भाई हाबील नेक सीरत, मुत्तकी, परहेजगार, मुनकसर मिजाज और आजिज इंसान था। वो भेड़ बकरियां चराया करता और फारिग वक्त अपने वालिद की खिदमत में गुजारता। काबील शक्लो सूरत में हाबील से ज्यादा खूबसूरत था, जबकि हाबील वाजबी खुदो हाल का मालिक लेकिन अपने बड़े भाई काबील के मुकाबले में ज्यादा कवि, ताकतवर था। वैसे तो वालिदैन को अपने तमाम बच्चे प्यारे होते हैं और वो सब ही से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हाबील के मुकारमे इखलाक, नेक सीरत, फरमा बरदारी और दीगर खुसूसियात की बिना पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम छोटे बेटे को ज्यादा पसंद फरमाते थे और उसे अपना जानशीन मुकर्रर करना चाहते थे। जबकि काबील की आदत बद की वजह से उसके मुतल्लिक मुतफक्कर रहते और उसकी इस्लाह की कोशिश भी करते रहते। कुरान करीम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इन दोनों साहिबजादों के नाम लेकर मुखातिब नहीं किया, अलबत्ता तौरात में इनके नाम हाबील और काबील बयान किए गए हैं। इनके वाक़ये से मुतल्लिक हाफिज़ हदीस अल्लामा इमादुद्दीन और इब्ने कसीर ने सनद के साथ एक रवायत नकल की है, जो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बाज़ दूसरे सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि जब हज़रत आदम और अम्मा हवा दुनिया में तशरीफ़ लाए तो वालिद तनासुल का सिलसिला शुरू हुआ। तो उनकी नस्ल में इजाफे के लिए हर एक हमल से उनके दो बच्चे तोआम यानी जुड़वा पैदा हुए, एक लड़का और दूसरी लड़की। बहन भाई होने की वजह से उनका आपस में निकाह हराम था। चनाचे अल्लाह ताला ने उस वक्त की ज़रूरत के लिहाज से शरीयत आदम अलैहिस्सलाम में ये खसूसी हुक्म जारी फरमा दिया था कि हज़रत हवा से तमाम पैदा होने वाले लड़के और लड़की का अक़द दूसरे वक्त में पैदा होने वाले तमाम बच्चों से कर देना जायज़ है। उसी हुक्म के मुताबिक काबील और हाबील की शादी होना थी। काबील उम्र में बड़ा था, उसके साथ उसकी जो हमशीरा पैदा हुई वो हाबील के साथ पैदा होने वाली हमशीरा से बहुत ज़्यादा हसीनो खूबरूप थी। जब निकाह का वक्त आया तो हस्बे हुक्म हाबील के साथ पैदा होने वाली हमशीरा काबील के हिस्से में आई, लेकिन चूंकि वो खूबसूरत नहीं थी, चनाचे काबील ने उससे शादी का इनकार कर दिया। वो अपनी सकी हमशीरा से शादी का ख्वाहिशमंद था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने शरी कायदे के मुवाफिक उसे कबूल नहीं फरमाया और काबील को अल्लाह के हुक्म के मुताबिक अमल की तलकीन की, लेकिन काबील अपनी जिद से बाज ना आया। बड़ा होने की वजह से काबील खुद को वालिद का जानशीन समझता था, लेकिन वो हाबील के ताल्लुक से वालिद के ख्यालात से वाकिफ था। अब हसीनो जमील लड़की से हाबील की शादी के फैसले ने उसे हाबील का दुश्मन बना दिया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब दोनों भाइयों के दरमियान ये तनाज़ा देखा तो रफ़े इख्तलाफात के लिए दोनों भाइयों के लिए ये तजवीज़ पेश की कि तुम दोनों बारगाहे खुदाबंदी में अपनी अपनी कुर्बानी पेश करो। अल्लाह ताला तुम दोनों में से जिसकी कुर्बानी कबूल फरमा लेगा उस लड़की की शादी उससे कर दी जाएगी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को इस बात का यकीन था कि कुर्बानी उसकी कबूल होगी जिसका हक है, यानी हाबील की। उस ज़माने में कुर्बानी कबूल होने की एक वाज़िह और खुली अलामत ये होती थी कि आसमान से एक आग आती और कुर्बानी को खा जाती, और जिस कुर्बानी को आग ना खाए तो उसके मायने ये होते कि वो कुर्बानी अल्लाह के हजूर कबूल नहीं। आने वाली नस्लों के बाद इबरत व नसीहत। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दोनों बेटों का किस्सा क़यामत तक आने वाली नस्लों के लिए इबरत और नसीहत के तौर पर पेश किया। अल्लाह ताला अपने महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी आखिरुज़्ज़मा को मुखातिब करते हुए फरमाता, ए मोहम्मद, आप उनको आदम के दोनों बेटों के हालात बिल्कुल सही सही पढ़कर सुना दें। जब उन दोनों ने नजराना पेश किया तो एक की न्याज को कबूल
قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہیں ہوئی تو وہ قابیل کہنے لگا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا۔ اس حابیل نے کہا کہ اللہ پرہیزگاروں ہی کی نظر قبول فرمایا کرتا ہے، اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تیرے قتل کی طرف ہرگز ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا۔ مجھے تو اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے، میں تو چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنے گناہ دونوں اپنے سر لے لے، پھر دوزخیوں میں شامل ہو جا۔ ظالموں کا یہی بدلہ ہے۔ بس اسے اس کے نفس نے اپنے بھائی کے قتل پر آمادہ کر دیا اور اس نے اسے قتل کر ڈالا اور خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے دونوں بھائیوں کو حکم دیا کہ وہ اللہ کے حضور قربانی پیش کریں۔ اسی اثنا میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو حج کی ادائی کے لیے مکہ مکرمہ جانے کا حکم دیا۔ حضرت آدم علیہ السلام قابیل کی جانب سے متفکر تھے، چنانچہ حج کے سفر پر جانے سے پہلے آپ نے دونوں بیٹوں کو بلا کر نصیحت کی کہ بارگاہ خداوندی سے جو بھی فیصلہ آئے اسے دونوں بھائی بخوشی قبول کریں اور آپس میں مل جل کر رہیں۔ اسی ہدایت و نصیحت کے بعد حضرت آدم مکہ مکرمہ روانہ ہو گئے۔ تو پیارے ناظرین، قابیل نے اپنے بھائی کو قتل تو کر دیا، لیکن اب وہ نہایت پریشان تھا کہ اس نیش کا کیا کرے۔ یہ زمین پر کسی انسان کا پہلا قتل تھا۔ بعض مفسرین نے ذکر کیا کہ جب قابیل اپنے بھائی کو قتل کر چکا تو اس کی لاش 1 سال تک اپنی پشت پر لادے پھرتا رہا۔ اہل کتاب سے منقول ہے کہ دمشق کے شمال میں ایک پہاڑ جبل قاسون میں وہ غار موجود ہے جس میں قابیل نے پتھر مار کر حابیل کو قتل کیا تھا۔ یہ غار آج بھی خونی غار کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اس بات کی صحت کا علم اللہ تعالیٰ کو ہی ہے۔ بعض مفسرین نے لکھا کہ اللہ تعالیٰ نے 2 قوموں کو بھیجا تھا۔ اسماعیل بن عبد الرحمن بن ابی کریمہ مفسرین قرآن ہیں اور صدی کے نام سے شہرت رکھتے ہیں۔ وہ اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں کہ وہ کوے دونوں بھائی تھے، پھر دونوں لڑنے لگے حتیٰ کہ ایک نے دوسرے کو ہلاک کر دیا۔ پھر وہ قتل کے بعد زمین کی طرف جھکا اور اسے کھودنے لگا، پھر گڑھے میں کوے کو ڈالا اور اسے دفن کر کے چھپا دیا۔ جب قابیل نے یہ سب دیکھا تو پکار اٹھا، ہائے افسوس کہ میں اس کوے کی طرح ہونے سے بھی عاجز ہو گیا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا لوں۔ پھر قابیل نے کوے کی پیروی کرتے ہوئے بھائی کو دفن کر کے چھپا دیا۔ اہل سریر لکھتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اپنے فرزند حابیل کے قتل کا سخت رنج و غم تھا، کیونکہ وہ ان کا جانشین تھا۔ حضرت آدم اس کی یاد میں 40 سال تک روتے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے انہیں حابیل کے بدلے ایک نہایت نیک اور سعادت مند فرزند عطا فرمایا۔ حضرت آدم اور حضرت حوا نے ان کا نام شیس رکھا، جس کے معنی ہے اللہ کا عطیہ۔ حضرت شیت کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حابیل کی لاش دفنانے کے بعد قابیل کو والد کے غصے کا خوف تھا، چنانچہ شیطان کے مشورے پر وہ یمن فرار ہو گیا۔ یہاں اس نے سکونت اختیار کر لی اور والد کے دین حق کو چھوڑ کر پہلے آتش پرستی، بعد ازاں بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت کر دی، حسد و فساد اور آتش پرستی، بت پرستی کی بنیاد حابیل ہی نے رکھی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی انسان ظلم سے قتل کیا جاتا تو حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے بیٹے قابیل کے نام اعمال میں بھی اس قتل کا گناہ لکھا جاتا، کیونکہ قتل ناحق کا پہلا موجد وہی ہے۔ پیارے ناظرین، یہ تھا حابیل اور قابیل کا واقعہ۔ آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا؟ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔